अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम सुनने वालों को अपने इस चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, इस चैनल को बनाने का मकसद क्या है? इस चैनल को बनाने का मकसद है उम्मत मुसलमा के नौजवानों की रहनुमाई। याद रखें, वो कौम कभी कामयाब नहीं हो सकती जो अपने माजी को भुला बैठते हैं या फरामोश कर बैठते हैं। वो कौमें कभी भी तरक्की नहीं कर सकती जिन कौमों ने अपने माजी से सबक ना सीखा हो। हमारा माजी हमें बताता है कि तुम क्या थे, तुम्हारे दोस्त कौन हैं, तुम्हारे दुश्मन कौन हैं, तुम्हें किन से बचना है, तुम्हें किन के साथ चलना है, तुम्हें किन के साथ किस तरह चलना है। मुझे मेरा माजी ये सिखाता है कि मैंने किस तरह से अपने हाल को ठीक करना है और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करनी है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस दोस्तों, हमने अपने माजी को भुला दिया। हम अपने माजी को बुलाकर हाल को बेहतर बनाने चल निकले और मुस्तकबिल का हमें कुछ पता भी नहीं कि हमने क्या करना है। हमारी मनसूबाबंदी ना होने के बराबर है। हमें हालात ने इस तरह कर दिया है कि हमें कुछ पता नहीं है कि कौन हमारा दोस्त है, कौन दुश्मन है। हमें अपने माजी के सबक तो याद ही नहीं है। हमने उनको पढ़ना ही छोड़ दिया है, सुनना ही छोड़ दिया है। दोस्तों, अपने माजी से सबक सीखने के लिए हमें अपनी तारीख से आगाही होनी चाहिए। बहसीयत मौल्लम मैंने ये देखा है कि हमारे यहाँ अपनी तारीख को, इस्लामी तारीख को जानने का रुझान ही नहीं है। मैंने बहुत से पढ़े लिखों को देखा जिनको इस्लाम की तारीख की अलिफ बे का कुछ मालूम नहीं है। हमारे यहाँ इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फुकदान पाया जाता है कि हम अपनी माजी को समझ सकें या माजी को जानें या माजी के बारे में मालूमात हासिल करें। और शायद यही वजह है कि आज हम दुनिया में वो मुकाम हासिल न कर सके जिस बाज का मतकाजी हमारा माजी था। माजी में हम जिस कदर शान व शौकत से रहते थे, आज वो शान व शौकत हमारे लिए एक दीवाने का ख्वाब बन गई है। जबकि इसके उल्ट अगर हम देखें तो यूरोपियन कंट्रीज़, अंग्रेज़ों ने अपनी तारीख को ना सिर्फ पढ़ा है बल्कि उन्होंने अपने बच्चों को आगे बेहतरीन तरीके से पढ़ाया भी है। इसकी बेहतरीन मिसाल मैं अक्सर दिया करता हूँ कि देखें, यूरोप के अंदर बरतानिया को देख लें, अमेरिका को देख लें, वो आज भी वहाँ पर बाहर से आने वालों को वहाँ की सिटीज़नशिप इस कंडीशन पर देते हैं कि वो लोग उनकी तारीख को पढ़ें और उसका टेस्ट पास करें तो उनको मिल जाती है उसकी सिटीज़नशिप। अब उन लोगों ने क्या किया है कि अपनी तारीख के अच्छे पहलुओं को उजागर किया है और बुरे पहलुओं को मस्ख करते हुए खूबसूरती के साथ चेंज कर दिया है और दुनिया के सामने इस तरह रखा है कि जैसे वो शुरू से लेकर वही अजीम कौम थे और उन्होंने ही जितनी भी ये दुनिया में तरक्की हुई है इसमें उन लोगों का ही बुनियादी किरदार है, जो कि मैं जानता हूँ, मेरे जैसे और बहुत से लोग जानते हैं कि गलत है। जबकि दुनिया की आज की इस तरक्की में मुसलमानों का जितना किरदार है, शायद किसी और कौम का इतना किरदार कभी हो ही नहीं सकता। ये तो एक अलग टॉपिक है कि किसने कितनी तरक्की की। मेरा असल मकसद ये है कि उम्मत मुसलमान के उन अफराद को बताना कि माजी में कौन कौन उनका दुश्मन था और किस दुश्मन ने कितनी भयानक और ख़तरनाक जो है मुहिम जो उनके ख़िलाफ़ की और कितनी ख़तरनाक मनसूबाबंदी के साथ वो उनके ख़िलाफ़ बरसरे पेकार है और आज तक वो उसी मनसूबाबंदी पर अमल दरामद करते हुए उम्मत मुसलमान को नुकसान दर नुकसान पहुंचाने में लगा हुआ है। इस चैनल का मकसद यही होगा कि हम उस दुश्मन को पहचान कर अपनी सफ़ों में इत्तेहाद लाएं और मिलकर उस दुश्मन का मुकाबला करें, क्योंकि हमारा वो दुश्मन बहुत चालाक, अय्यार और मुस्तद भी है और कुछ दर्जे वो काबिल भी है। लिहाजा मेरी कोशिश होगी कि इस सारे सिनेरियो में इस चीज़ को तारीख़ से लेकर मैं आगे बढ़ूं कि तारीख़ में हम क्या थे, किस तरह से हम फतूहात के झंडे गाड़ रहे थे
کس طرح سے ہم نے بیت المقدس تک فتح کر لیا تھا، کس طرح سے اسپین تک ہماری حکومت تھی، آدھا یورپ ہمارا تھا، اور پھر اس کے بعد ایسا کیا ہوا کہ ہم پے در پے شکستوں کے چکر میں گر گئے، اور آج تک ہمیں کامیابی اور نصرت جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی تھی۔ اور آخر ایسا کون سا طریقہ ہے اور ایسی کون سی منصوبہ بندی ہے جو کہ ہمارے دشمنوں نے کی، اور اس منصوبہ بندی کے اندر آ کے ہم آج تک ناکام ہو رہے ہیں۔ دوستو، اس چینل کا مقصد کوئی سبسکرپشن، کوئی پاپولیرٹی کچھ نہیں ہے۔ اس چینل کا مقصد صرف اور صرف امت مسلمہ کے درمیان اتحاد پیدا کرنا ہے۔ آپ سب لوگ اگر سوچیں تو یقین کریں آپ اسی نتیجے پر پہنچیں گے کہ دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ آبادی جو ہے وہ عیسائیوں کے بعد مسلمانوں کی ہے، لیکن پھر بھی ہمارے ہاں اتحاد کا فقدان ہے۔ ہم آپس میں ایک جسم واحد کی طرح ہونے کی بجائے الگ الگ اور منتشر نظر آتے ہیں۔ آپ اگر دنیا کے نقشے میں نظر دلائیں تو کوئی دو برادر اسلامی ملک آپ کو آپس میں ایک جسم کی طرح جڑے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بغیر کسی سازش کے، بغیر کسی پلاننگ کے، بغیر کسی منصوبہ بندی سے ایسا ہوا؟ ہرگز نہیں۔ اس کے اندر خالصتاً ایک ڈرٹی گیم نظر آتی ہے جس کا مقصد امت مسلمہ کو انتشار میں مبتلا رکھنا ہے، آپس میں لڑاتے رہنا ہے، تاکہ یہ لوگ متحد ہو کر باطل کے خلاف برسر پیکار نہ ہو جائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو یہ منتشر ہونے کے علاوہ، منتشر ہونے کے ساتھ ساتھ یہ اسلامی ملک جو ہیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں ہیں۔ تو یہ بغیر کسی منصوبہ بندی کے ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اس کے پیچھے ایسے ہاتھ ہیں جو ان قوموں کو، ان مسلمانوں کے، ان ممالک کو اکٹھا ہوتا نہیں دیکھ سکتے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو عقل فہم رکھنے والے لوگ ہیں، وہ اس پہ تھوڑا سوچیں اور سوچنے کے ساتھ کچھ عملی اقدام کریں کہ دنیا میں مسلمان اتحاد میں آ جائیں، مل بیٹھیں۔ آپ لمبی بات چھوڑیں، آپ اپنے یہاں پر دیکھ لیں اپنے ملک پاکستان کے اندر ہی کہ کس طرح سے پاکستان کے اندر صوبوں کے درمیان انتشار برپا کیا جاتا ہے، ہمارے مسالک کے درمیان انتشار برپا کیا جاتا ہے۔ بڑی عجیب بات معلوم ہوتی ہے اگر آپ بھی دیکھیں کہ ہم کسی غیر مسلم کے ساتھ تو ہاتھ ملا لیتے ہیں، غیر مسلموں کے ساتھ تو دوستیاں بڑھا لیتے ہیں، لیکن ہم آپس میں سنی، شیعہ، وابی، دیوبندی اس انتشار میں اتنے پڑے ہوئے ہیں کہ ہر بندہ، ہر مسلک دوسرے کو کافر کہتا ہے۔ اگرچہ اس میں بہت سے پڑھے لکھے ہیں جو اس بات میں نہیں پڑھتے، لیکن اکثریت ہے کہ جو اس میں اس انتشار کے اندر مبتلا ہے۔ کافر کو دوست کہا جاتا ہے، لیکن اپنے مسلمان بھائی کو چھوٹی چھوٹی چیزیں، بہت بڑی نہیں، اگر آپ اس میں ڈیٹیل میں جائیں تو کوئی بڑی، ان کے درمیان کوئی بڑے اختلافات نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں۔ نماز کا طریقہ ایسے ہونا چاہیے، صدقات کا طریقہ ایسا ہونا چاہیے، عبادات کا طریقہ ایسا ہونا چاہیے۔ اس کے اندر بھی بہت زیادہ چیزیں ایسی نہیں ہیں کہ جو جس میں اختلاف ہو، لیکن ان چھوٹی چیزوں پر ان لوگوں نے ایک دوسرے کو کافر کہنا شروع کر دیا ہے، جبکہ ضرورت اس امر کی ہے۔ یہ وقت جو اس وقت دنیا جس دور سے گزر رہی ہے، یہ دور اس بات کا ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم سارے جو مسلمان ہیں ہم اکٹھے ہو جائیں، اپنے ان چھوٹے چھوٹے اختلافات کو بھلا کر ہمیں چاہیے کہ ہم ایک ہی صفحہ پر ہوں، ہم مل بیٹھیں تاکہ ہم مل کے اپنے اس بڑے دشمن کا مقابلہ کر سکیں جو کہ ہمارے سروں پر سوار ہے۔ اور اللہ کرے کہ میں اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو جاؤں جس مقصد کے لیے میں نے یہ اپنا چینل بنایا ہے۔ آمین۔